बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि आज बरोज जुम्मतुल मुबारक दुश्मनों के लिए, पाकिस्तान दुश्मनों के लिए बहुत बुरा दिन है। एक के बाद एक अटैक। जी हाँ नाज़रीन, एक तो बड़ी खबर यह है नाज़रीन के BLA और BLF जो दो दहशतगर्द तंजीमें पाकिस्तान के खिलाफ हमले कर रही थी, अब ये आपस में ही एक दूसरे के खिलाफ जंग शुरू कर दी। इन्होंने बलूचिस्तान के अंदर बहुत बड़े हमले हुए हैं। सबसे अहम कमांडर नाज़रीन मारा गया, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब जो वज़ीरिस्तान का इलाका है वहां पर एक फितनुल ख्वारिज का सबसे अहम तरीन कमांडर हालिया दिनों में जो पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को रिक्वायर्ड था वो उड़ा दिया गया है। बड़ा मॉडर्न किस्म का यह अटैक किया गया, इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के दुश्मन जो इस वक्त इंटरनेशनल ताकतों के हाथों पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो हमले कर रहे हैं और इनकी फंडिंग वहां से हो रही है। हमसाया मुल्क अफगानिस्तान जो है इसका अमाजगा बना हुआ है और हमसाया मुल्क भारत जो है वो अलल इलान इसकी जो इन्वॉल्वमेंट उसमें पाई गई है कि वो बलूचिस्तान के अंदर दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ करवाता है और उसकी एक जो जिंदा मिसाल है वो कुलभूषण यादव पाकिस्तानी जेल के अंदर मौजूद है। अब नाज़रीन, अभी रिसेंटली एक वीडियो जारी की गई है जिसमें देखा जा सकता है कि पाकिस्तानी गद्दार एक तारिक फतेह जो कि पाकिस्तान से गया था और भारत ने उसे नेशनलिटी दी, तारिक फतेह, और उसके बाद जो एक जनरल बख्शी उसमें मौजूद थे और इसके बाद दीगर कुछ अहदेदारान थे वो थे, और BLA के जो नाज़रीन कमांडर है हरबियार मरी और दीगर जो दहशतगर्द तंजीमें हैं उनके जो है वो लोग वहां पे मौजूद थे और भारत की जानिब से कहा जा रहा था कि हम तो आज़ाद फिजाओं में सांस दे रहे हैं। जनरल बख्शी की जानिब से ये बयान दिया गया, तो हम चाहते हैं कि जो BLA है ये भी हमारी तरह से जिए और ये पाकिस्तान से अपना हक ले, यानी अलल ऐलान पाकिस्तान के अंदर इन्वॉल्वमेंट, एक आज़ाद खुद मुख्तार मुल्क के अंदर दहशतगर्दी करवाने का वाज़ेह तौर पर सबूत मिल चुका है कि भारत पाकिस्तान के अंदर जो बलूचिस्तान में दहशतगर्दी करवाई जा रही है उसकी पुष्पनाई कर रहा है। पाकिस्तान पहले भी इसके सबूत दे चुका है, अब तो खुद इन्होंने ये साबिक इनके जनरल है फौज के, उसने इकरार कर लिया है कि जी हम जो है वो बलूचिस्तान के इन लोगों की जो है वो इसमें फुल मदद कर रहे हैं। तो नाज़रीन, पहले भी कुछ चीज़ ढकी छुपी नहीं थी। अमेरिका खुद और बरतानिया, फ्रांस है, कनाडा है, वो सारे इस बात का इकरार कर चुके हैं भारत दीगर ममालिक के अंदर दहशतगर्दी करवाता है। अब नाज़रीन हुआ यह है कि जो BLA और BLF जिसको पाकिस्तान के खिलाफ इन्होंने खड़ा किया था, अब नाज़रीन ये आपस में एक दूसरे के दुश्मन हो गए। अब खबर क्या आ रही है, मैं आपको ये बताता चलूं कि कल रात जो कुछ हमले हुए थे जिसमें भारतीय मीडिया पे, और नाज़रीन उसमें आदिल राजा है वो भी जो सोशल मीडिया के ऊपर बरतानिया में बैठ के तो अपने एनालिसिस दे रहा होता है और अंदर की खबरें बताने के दावे करता है, तो नाज़रीन उसने भी वही खबर जो भारत की जानिब से दी गई, भारत के सोशल मीडिया की जानिब से, वही खबर उसने कहा जी कि पंजगोर के अंदर पाकिस्तान की फौज के ऊपर हमले हुए हैं। और इसके बाद नाज़रीन उसने कहा जी कि वो वहां पे जनाब, यानी उसका काम ही ये है ना कि भारतीय जुबान बोलना, वहां से जब इन्हें कुछ मिलेगा तो डेफिनेटली ये पाकिस्तान के खिलाफ ही भौंकेंगे ना। तो अब हुआ ये नाज़रीन के एक तो ये, और उसके बाद भारत के जो सेम खबर जो है वो भारत के मीडिया की जानिब से दी जा रही है, लेकिन हुआ ये नाज़रीन कि जो बारखान का इलाका है वहां पे बलूचिस्तान में BLF और BLA के दरमियान झड़पें शुरू हो चुकी हैं। नाज़रीन, एक जंग जो है वो दोनों दहशतगर्द तंजीमों के दरमियान इसलिए छिड़ गई है क्योंकि खबरें ये आई हैं कि मैंने 2 हफ्ते पहले आपको बताया था कि एक मुश्ताक कोही के नाम से BLA का कमांडर था, ये आप यूं कह लीजिए कि हाई कमांड इनका जो है वो दहशतगर्द था जो कि अफगानिस्तान में मौजूद था और उसे वहां पे टारगेट किया गया। अब पता चला कि BLF जो है जो बलोच लिबरेशन फ्रंट कल अदम तंजीम है, इसके लोगों ने उसको मारा था और अब ये जो उसके मारने की इतलात मिली है तो उसके बाद इनकी आपस में यहाँ पे झड़पें शुरू हो चुकी हैं। इसका मतलब नाज़रीन आप समझते हैं कि एक्चुअली ये अब जिन जिन के अलाकार बने हुए हैं अब उनकी जानिब से फंडिंग शुरू हो चुकी है। एक पे उन्होंने कहा जी कि एक को देंगे जो भी अपने आप को साबित करेगा। तो अब नाज़रीन इनके आपस में झड़पें शुरू हो चुकी हैं। पहले जो TTP के यानी नूर वली महसूद और उसके बाद हाफिज गुल बहादुर दहशतगर्द ग्रुप जो है इनके दरमियान जंग शुरू हो रही है
وزیرستان کے علاقے کے اندر یہ ایک دوسرے کے اوپر حملے کر رہے ہیں، اور اب یہاں پہ BLA اور BLF جو ہے یہ ایک دوسرے کے اوپر حملہ آور ہو چکے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے ایک اہم ترین جو عہدیدار ہے وہ مارا گیا ہے، کمانڈر ہے یہ بڑا اہم بلوچستان کا، اس میں مارکھان کے علاقے میں یہ ہلاک ہوا ہے، اور متعدد ان کے دہشت گرد زخمی ہوئے ہیں، دونوں طرف سے زخمی ہوئے ہیں۔ تو یہ جو پاکستان کے خلاف تھے ان کو اپنی پڑ گئی ہے، اسی طرح سے TTP کے جو ہیں ان کو آپس میں ایک دوسرے کی بجائے جو ہے پاکستان کی بجائے آپس میں پڑ گئی ہے۔ اب وہ یہ کہ ناظرین ایک بڑا اور تباہ کن آپریشن پاکستان کی مسلح افواج کی جانب سے ایک کے بعد ایک کیا گیا۔ میر علی کے اندر ناظرین TTP کے 3 دہشت گرد جو ہے، اور ان میں ایک ہائی رینک کمانڈر ہے ان کا جو ریسنٹلی پاکستان میں داخل ہوا ہے، 3 دہشت گرد ساتھیوں سمیت یہ مارا گیا ہے۔ اور ناظرین اس کے بارے میں تفصیلات بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ پہلی ناظرین ایک تو یہ اٹیک کیا گیا، اور اس کے بعد جو دوسرا حملہ ہے یہ ناظرین موسکی کا جو علاقہ ہے وہاں پہ کیا گیا ہے، جس میں ایک اہم ترین کمانڈر ہے ان کا حنیف اللہ، یہ ناظرین کواد کاپٹر اٹیک کیا گیا۔ ناظرین اب جو پاکستان کی جانب سے، پاکستان فوج کی جانب سے جو حملے کیے جا رہے ہیں، ان حملوں کی نوعیت یہ ہے کہ یہ کواد کاپٹر کے ذریعے اٹیک کیے جاتے ہیں، یعنی دہشت گردوں کا پورا کمپاؤنڈ تھا جہاں پہ یہ موجود تھے، تو اس کو ٹارگٹ کیا گیا، یہ سارے بھاگ کر ایک جگہ پہ پہنچے اور وہاں پہ اٹیک کیا گیا، جس میں متعدد دہشت گرد ہلاک ہوئے ہیں، درجن کے قریب یہ دہشت گرد ہیں جو زخمی بھی ہیں، اور باقی جو ہے وہ مارے گئے ہیں۔ کواد کاپٹر اٹیک ناظرین بڑا کامیاب ابھی تک کا جو ہتھیار، اور بڑا مؤثر ہتھیار ثابت ہو رہا ہے دہشت گردی کے خلاف۔ ایک طرف یہ سب کچھ چل رہا ہے، دوسری جانب ناظرین امریکہ افغانستان کے اندر قدم رکھنے کے بارے میں بات کر رہا ہے۔ ایک بار پھر جو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کل بھی بیان دیا تھا، آج پھر بیان دیا، انہوں نے کہا کہ ہم اپنی فوج کو وہاں پہ رکھیں گے، افغان طالبان کو پسند ہو یا نہ ہو، بہتر یہ ہے کہ شرافت سے یہ اڈا بھی ہمارے حوالے کرے، اور $7 ارب جو ہمارا اسلحہ ہے وہ بھی وہاں پہ ہمارے حوالے کرے۔ اگر ناظرین یہ افغان طالبان ان کے حوالے اسلحہ کرتے ہیں تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ امریکی فوج جو ہے وہ کہے گی، ڈونلڈ ٹرمپ اپنی پوائنٹ سکورنگ کرنے کی کوشش کریں گے اور کہیں گے جی دیکھو جو بائیڈن تو وہاں پہ سب کچھ چھوڑ آیا تھا، میں نے واپس بھی لے لیا، اور اس کے بعد میں نے وہاں سے وہ حکومت جس نے امریکہ کو وہاں سے نکالنے میں کردار ادا کیا تھا اس کو بھی ہم نے ایلیمینیٹ کر دیا، اس کو بھی سائڈ پہ کر دیا، اس کو سائڈ پہ ہم کر رہے ہیں۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں۔ اس طرف ایک طرف پاکستان بڑی کامیابیاں حاصل کر رہے ہیں، لیکن ناظرین یاد رکھیے گا کہ امریکہ جو ہے وہ چاہے بگرام میں آتا ہے یا کہیں پہ بھی، وہ پاکستان کے مفاد کے اندر قطر نہیں ہے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ وہاں پہ آ جائے گا تو پاکستان کے لیے کوئی گڈ نیوز ہوگی، تو امریکہ کے حوالے سے آپ کو پتا ہے کہ پاکستان نے اس کو 2 مرتبہ پہلے بھی آزمایا ہوا، جب وہ پاکستان کو اکیلا چھوڑ کے چلا گیا تھا، اور پھر اس نے پاکستان کی خبر ہی نہیں لی تھی۔ اب جب دوبارہ سے اس کو پاکستان کی ضرورت محسوس ہوئی ہے تو پاکستان کو استعمال کر سکتا ہے۔ پاکستان کو بڑے سوچ سمجھ کر قدم اٹھانے ہوں گے، جس طرح سے ابھی حالیہ عرصے کے دوران پاکستان عقل مندی کے قدم اٹھا رہا ہے، اب بھی اسے ایسا ہی کرنا ہوگا، خاص طور پہ دفاع کے حوالے سے۔ تو یہ ناظرین اس وقت کچھ تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔